पुकार उठेगी जुज जुज फकत अत्फालूक नूर कल्लाबी, अरे भाई जल्दी गुजर जा, तेरे नूर ने मुझे ठंडा कर दिया, तेरे ईमान ने मुझे ठंडा कर दिया। बाज़ ऐसे भी गुजरने वाले होंगे और बाज़ ऐसे गुजरने वाले होंगे कि जिनके दोनों तरफ से आरियां उनके अंदर में घुस जाएंगी, और जैसे आरियां नहीं चलती ऐसे गोश्त को काटती हैं और कीमा बन जाता है, ऐसे वो आरियां इनके अंदर आर पार चलते चलते इनकी हड्डी जिस्म गोश्त पोस्ट सब टिक्का बोटी कीमा करके नीचे फेंक देंगे। नीचे जाके फिर जुड़ के सही मानों में इंसान ऊपर कीमा बनाया गया, नीचे ठीक करके उठा दिया गया। फिर जहन्नम का मंजर उससे भी ज्यादा शदीद है, जहन्नम का मसला उससे भी ज्यादा शदीद है कि जिसको देखकर जिब्राइल भी रोए, मीकाईल भी रोए, इसराफील भी रोए। मीकाईल अलैहिस्सलाम जब से दोज़ख बनी है, मीकाईल अलैहिस्सलाम का रोना बंद नहीं होता, रोते ही रहते हैं। एक दफा हुजूर ने फरमाया जिब्राइल से कि ये मीकाईल हर वक्त क्यों रोते रहते हैं? अर्ज़ की जब से दोज़ख बनी है, माँ जब फ़तहनाहुम ज़ुख़्लक़तिन नार, जब से अल्लाह ने दोज़ख बनाई है, मीकाईल अलैहिस्सलाम का रोना कभी बंद नहीं हुआ। हालांकि हम सबको पता है कि दोज़ख फरिश्तों के लिए नहीं, अल्लाह ने कहा है लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नास अजमईन, इंसान और जिन्नात से उसको भरना है, फरिश्तों से नहीं। लेकिन चूंकि वो देखते हैं अल्लाह की कुदरत की दरियाई जबरूत बादशाही गनी समद, किसी की परवाह नहीं, उसको भी देखते हैं जो चाहे करके दिखाए। फ़अआलुल लिमा युरीद, हमने तो देखा हुआ नहीं, हम तो मुतमईन हैं। वो मंजर उससे भी ज्यादा शदीद है कि जहाँ अंगारों पे लिटा दिया जाए। लहुम मिन जहन्नम मिहाद, यहाँ नरम नरम गद्दे, गर्मी आई तो एसी चले, सर्दी आई तो हीटर चले। यहाँ क्या हुआ? यहाँ लहुम मिन जहन्नम मिहाद है, कायम के लिए आग की चारपाइयां लाओ, फिर उस पर बिस्तर, मिन फौक़िहिम गवाश, आग की चादरों का बिस्तर, कमरे नारन अहात बिहिम सुरादिक़ुहा, कमरे भी आग की चादरों के होंगे, आग की चादरें इतनी मोटी होगी, आग की ऐसे दीवारें होंगी जिसके कमरे मसैरियां चारपाइयां और बिस्तर सारे आग के हैं। युस्क़ा मिन माइन सदीद, पानी है पीत का खौलता हुआ पानी होगा, खौलता हुआ पानी जख्मियों के जख्मों से निकला हुआ पीत रिसलीन, जिसको जमा करके खौलाया जाएगा, पीने को दिया जाएगा। यतजर्रहु वला यकादु युसीग़, न पी सके न छोड़ सके, प्यास की शिद्दत ऐसी कि समंदर पी जाए प्यास न बुझे, और पीने को दिया जाए तो ऐसा खौलता हुआ कि वो करीब करें तो सारी खाल को जला दे। तो अब ये मसला उससे भी ज्यादा शदीद है। हमारे छोटे यहाँ भाई और ये मीठा पानी नहीं मिल रहा, कड़वा तो मिल रहा है, ठंडा नहीं मिल रहा, चलो गर्म तो मिल रहा है, हमारे पास घर ही कोई नहीं, कोई झोंपड़ा तो है, हमारे पास बिजली कोई नहीं तो लालटेन तो है। यहाँ क्या होगा? जहाँ सारी जरूरियात बाकी हैं और जरूरियात को पूरा करने के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं, मसाइल मौजूद हैं, मसाइल का हल कोई नहीं है, हमेशा के लिए दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। और चीरना है, चिल्लाना है, चिंगारना है, फिर आपस में एक दूसरे को भी गाली गलौच है। यकफुरु बाज़ुहुम बिबाज़िन व यलअनु बाज़ुहुम बाज़ा, ये इसको गाली दे, उसको गाली दे, तेरी वजह से मैं गुमराह हुआ, मैं तेरी वजह से गुमराह हुआ, उस पे लानत डाले, उस पे लानत डाले। फिर आपस में फैसला नहीं होगा तो अल्लाह से कहेंगे अरिनल लज़ीना अज़ल्लाना मिनल जिन्न वल इंस नजअलहुमा तहत अक़दामिना यकूना मिनल अस्फलीन, अल्लाह जिन्होंने हमें गुमराह किया था हमारे हवाले कर, हम आज उन्हें अपने पैरों तले रौंद डालें, मसल डालें। अल्लाह ताला फरमाएंगे तुम भी मसले जाओगे, वो भी मसले जाएंगे, तुम वो सब बराबर हो, अब सबर करो या रोज हो, बराबर हो गया। सवाउन अलैना अजज़ैना हम सबरना मालना मिन महीस, अब रो या सबर करो, निकलने का रास्ता कोई नहीं। तो ये मसला उससे भी ज्यादा संगीन है, कोई किसी का पूछने वाला नहीं, पुरसाने हाल नहीं, और अजाब है कि बढ़ता चला जा रहा। कुल्लमा क़बत ज़िदनाहुम सईरा, अव्वल तो वो ठंडी नहीं होती। एक रिवायत में आता है अगर दोज़ख की आग से किसी को निकाल लिया जाए और 1 लाख इंसानों के वस्त में बिठा दिया जाए और ऐसे सांस ले तो उसके सांस की हरारत से 1 लाख आदमी जल जाएगा। यूं सांस ले तो उसके अंदर में जो आग भरी हुई है वो सांस में यूं जब फैलेगी 1 लाख इंसान उससे जल जाएंगे। और दोज़ख की आग से निकाल कर दुनिया की आग में डाल दिया जाए तो उसको नींद आ जाएगी, सो जाएगा। तो अब मेरे भाइयों, हमारी अकल भी थोड़ी, समझ भी थोड़ी, देखना भी थोड़ा, सोचना भी थोड़ा। हमारी मुश्किल ये है कि हमने अकल को मेयार बनाया है और आज की जरूरत को मेयार बनाया है। ये जो हुकूमतें हैं वो आज का मंसूबा नहीं बनाती, वो 10-10 साल के मंसूबे बनाकर फिर काम करते हैं, 20-20 साल के मंसूबे बनाकर फिर काम करते हैं। मुसलमान आज को नहीं सोचता, आज से लेकर हशर तक की जिंदगी को सामने रखकर फिर अपनी तरतीब कायम करता है कि आगे भी एक जिंदगी है, उसके नफे नुकसान से भी बचूं, यहाँ के नफे नुकसान से भी बचूं। ये दुनिया इम्तिहान की जगह है, कभी अच्छों को भी मशक्कत में डाल देता है, कभी बुरों को भी मशक्कत में डाल देता है, कभी अच्छों को भी नवाज देता है, कभी बुरों को भी नवाज देता है। इसका आना कोई मेयार नहीं, जाना कोई मेयार नहीं, दीन पे चल रहा है, अल्लाह की मान रहा है, कभी आएगी कभी जाएगी दुनिया, कभी काम बनेंगे कभी बिगड़ेंगे। देखो ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महबूब कौन होगा अल्लाह ताला को? उनसे ज्यादा महबूब कौन होगा? लेकिन 2 पत्थर उनके पेट पे बंधे हुए हैं,
خواہشات نہیں ضروریات قربان ہوئی ہیں. ضروریات 2 پتھر بنے ہوئے ہیں پیٹ پر, کھانے کو کچھ نہیں ہے. ایک گھر میں پوچھا کچھ ملے گا, کہا جی کچھ نہیں. دوسرے گھر میں پیغام بھیجا کچھ کھانے کا, کہا جی کچھ نہیں. تیسرے گھر میں پوچھا کچھ نہیں. 5ویں گھر میں کچھ نہیں. 6ٹھے گھر میں کوئی نہیں. 7ویں میں کوئی نہیں. 8ویں میں کوئی نہیں. 9 گھر تھے, ایک گھر میں ایک لقمہ نہیں ملا کھانے کو, اور بھوک اتنی شدید تھی کہ اس پر بھی نہیں رہ سکے. تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو پیغام بھیجا, بیٹی تیرے پاس کچھ مل جائے گا, بھوک بڑی لگی ہے. کہا یا رسول اللہ میرے پاس بھی کچھ نہیں. تو اللہ آپ سے ناراض تو ہے نہیں, کوئی ناراض ہے؟ ناراض نہیں ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے دردی سے شہید کر دیے گئے, تو اللہ تعالیٰ حضرت حسین سے ناراض ہیں؟ ناراض تو نہیں ہیں, راضی ہیں کہ اللہ کا نظام ہے. ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. تمہارا کیا خیال ہے کہ جنت میں تمہیں ایسے ہی ڈال دوں گا, ایسے چلے جاؤ گے جنت میں, تم آزمائے نہیں جاؤ گے جیسے میں نے پہلوں کو آزمایا. مشقت مصیبتوں کی پھٹیوں میں وہ ڈالے گئے, آزمائش کے بادل ان پر بھی آئے, گھٹائیں ان پر بھی چھائیں. وہ لگے رہے اللہ تیری مدد کب آئے گی. میں نے بھی کہہ دیا جمے رہو میری مدد آ رہی ہے. الف لام میم حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. تمہارا کیا خیال ہے کہ کلمے کا بول تمہیں ایسے ہی مل گیا ہے؟ آزماؤں گا کہ میرے کلمے کے پکے یا نفس و شیطان کے پکے. اور میں نے تم سے پہلوں کو بھی آزمایا, تمہیں بھی آزماؤں گا, اور میں کھڑے اور کھوٹے کو الگ الگ نکھار کے دکھا دوں گا کہ میرے ہیں یہ شیطان کے ہیں. تو میرے بھائیو, مسئلہ صرف دنیا کا نہیں ہے. جو میں نے شروع عرض کیا تھا کہ ہم تو دنیا کے بھی کچے ہیں. اے اللہ ہم تو یہ چاہتے ہیں اللہ ہماری دنیا بھی بنا دے, ہماری آخرت بھی بنا دے. دونوں ہی جہان بنانے کی محنت ہے. لیکن اب بات یہ ہے کہ حالات اللہ کے ہاتھ میں ہیں. اب یہ نہیں کہ حکومت نے حالات بگاڑ دیے, یا تاجروں نے مہنگائی کر دی, یا زمینداروں نے مہنگائی کر دی, یا انہوں نے غلہ روک لیا, یا انہوں نے چیزیں اسٹور کر لی. یہ مسئلہ نہیں ہے. فیصلے آسمان پر ہوتے ہیں, زمین پر ظہور ہوتا ہے. اسباب اس کے لیے اللہ استعمال فرماتا ہے. اسباب انسانوں کی شکل میں, فضاؤں کی شکل میں, طوفانوں کی شکل میں, فرشتوں کی شکل میں, سورج چاند ستاروں کی حرکت کی شکل میں, کبھی براہ راست بھی ہوتا ہے. لیکن فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. بھائی ہمارے حالات ٹھیک ہو جائیں یہ فیصلہ اللہ کرے گا, ہمارے حالات بگڑ جائیں یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ کرے گا. اوپر سے عزت کا فیصلہ ہو تو ہر چیز میں سے عزت نکلتی ہے. اوپر سے ذلت کا فیصلہ ہو ہر چیز میں سے ذلت نکلتی ہے. اوپر سے حفاظت کا فیصلہ ہو تو موت کے اسباب سے حفاظت نکلتی ہے. اوپر سے ہلاکت کا فیصلہ ہو تو آئینی دیواروں میں بھی شگاف پڑ جاتے ہیں. فیصلے اوپر کے چلتے ہیں, نیچے ظاہر ہوتے ہیں. وہ فیصلہ کریں کوئی اس کو روک نہیں سکتا. اگر مصیبت میں ڈال دوں فلا کاشف لہ الا ہو, تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے علاوہ کوئی تمہاری مصیبت ٹال نہیں سکتا. وہیں یرید خیر, اور اگر میں تمہیں نفع دینا چاہوں فلا راد لفضلہ, پھر میرے فضل کو کوئی روک نہیں سکتا. پھر دعا ہے جو فرض نماز کے بعد مانگی جاتی ہے, اللہم لا مانع لما اعطیت, اللہ جسے تو دے اسے کوئی نہیں روک سکتا. ولا معطی لما منعت, جس کا تو روک لے اس کو کوئی دے نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ ارادہ کرے کہ مسلمانوں کو ٹکرا دو, ان کے خون کو سستا کر دو, تب اس کو دنیا کی ساری طاقتیں مل کر حفاظت نہیں کر سکتی. اور اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہو کہ ان کو عزت کی چوٹیوں پر پہنچا دو, ان کے پسینے کو بھی قیمتی بنا دو, تو فرشتوں کے پہرے قائم ہو جائیں گے اور سارا نظام ان کے حق میں چلنا شروع ہو جائے گا. سارے نظام ان کے لیے چلیں گے, ہوائیں ان کے حساب سے, پانی ان کے حساب سے, زمین ان کے حساب سے, فضا ان کے حساب سے حرکت میں آئے گی. ہر اس زمین آسمان کی چکی کی گردش اس طرح چلے گی کہ جس کا ہر چکر مسلمانوں کی زندگی بناتا چلا جائے گا. اور جب اللہ تعالیٰ بگاڑ کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کی چکی الٹی چلتی ہے, اور اس کا ہر چکر ہماری تدبیروں کو توڑتا ہوا ہمیں ذلت کی پستیوں میں دھکیلتا چلا جاتا ہے. فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہے, کسی بھی حکومت کے ہاتھ میں, نہ تاجروں کے ہاتھ میں ہے, نہ زمینداروں میں. میں نے کہا یہ استعمال ہوتے ہیں, یہ استعمال ہوتے ہیں. فیصلہ اللہ کرتا ہے, لیکن اللہ کے فیصلے اندھادھند تو نہیں ہے. اچھا بھائی اندھادھند فیصلہ ہو گیا نہیں, اللہ تعالیٰ کا ایک مربوط نظام ہے, اور وہ کیا ہے, وہ اعمال کے گرد گھومتا ہے. وہ اعمال کے گرد گھومتا ہے. اگر عمل بگڑ جائیں گے نہیں تو سارے غوث قطب ابدال حکومت میں آ جائیں, وہ اللہ کے فیصلے کو بدل نہیں سکتے. جب ہلاکو خان نے حملہ کیا ہے بغداد پر, باقی خلفاء 35 گزرے اور 550 کو 525 برس کے قریب ان کی حکومت ہے. 35واں خلیفہ جو تھا صفات سے شروع ہو کر آخری خلیفہ مستنصر باللہ جو تھا وہ مسلسل روزے رکھنے والا اور رات کی تہجد پڑھنے والا تھا.